बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं हरफ़ हैदर। नाज़रीन, आज मेरे साथ मौजूद हैं सैयद हैदर जाफ़री साहब, और जो सवाल मैं इनसे पूछने के लिए आया हूँ, यकीनन अगर आप इस वीडियो को मुकम्मल देखेंगे तो एक बहुत बड़ी डायमेंशन आपकी आंखों के सामने खुलेगी। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। वालेकुम अस्सलाम भाई। शाह जी, आज मुहर्रम का चाँद नज़र आ चुका है और मुझे बहुत देर से आज मैसेजेस रिसीव हो रहे थे और मुबारकबाद के नया साल मुबारक हो, नया साल मुबारक हो। और मैं वो मैसेज आगे फॉरवर्ड भी कर रहा था अपने दोस्तों को, क्योंकि मैं भी एक लाइलम सा आदमी हूँ। तो मेरे एक दोस्त ने मुझे रिप्लाई किया कि अगर ये मुबारकबाद आपने मुझे पेश करनी है तो ये आप डायरेक्ट रसूलुल्लाह को पेश करें। और मुझे बड़ा झटका सा लगा उस जवाब, उस रिप्लाई के बाद, कि मुझे बहुत शर्मिंदगी भी फ़ील हुई कि ये इसने किस तरह का आंसर मुझे किया है। तो मेरा दिल था कि मैं ये सवाल आपसे पूछूं, क्योंकि ये सिलसिला तो हर साल हमारे साथ ऐसे ही चलता आया कि ये मुबारकबादें हम भेजते भी हैं, रिसीव भी करते हैं। हालांकि मुहर्रम का आगाज़ अगर देखा जाए तो वो एक दुख का, एक रंज का आगाज़ है। और इसके बारे में शाह जी आप प्लीज़ कुछ कहें। यार इसके बारे में आपको क्या बताऊं। बात ये है कि मुहर्रम तक़दीस सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है, और सरकार ख़त्मी मर्तबत बादशाह कौनैन के घर में दुख है जिनका हम कलमा पढ़ते हैं। ठीक है, हम मतलब आपको भी याद है मेरे वालिद साहब जो हैं उनको 3-4 साल हुए हैं दुनिया से पर्दा किए गए। हम हर साल उनकी बरसी भी मनाते हैं, उनके मज़ार के ऊपर तकरीब भी होती है, दुआ वगैरह भी होती है। ठीक है, हमारे बड़े तो इतने हैं कि हम उनके लिए जो है वो तकरीबात मुकर्रर करते हैं, ये करते हैं। जो कायनात के घर सबसे बड़ा घर है जिसका हम कलमा पढ़ते हैं, उसकी खुशी या उसकी गम की हमें एहसास ही नहीं। ज़िंदगी में याद रखिएगा, दीन उस वक़्त दीन है जब सरवर अंबिया का एहसास है। सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि तुम में से उस वक़्त तक कोई भी मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा, उसके माँ बाप, उसके बहन भाई, उसके औलाद, हत्ता कि दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा उसको प्यारा ना हो। और अगर आपको सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है और आपके अंदर ये एहसास नहीं है कि उनके घर के ऊपर क्या बीत गई, आपके अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का दर्द ही नहीं है, तो फिर कौन सा कलमा बाकी है, कौन सी चीज़ है। आपके दोस्त ने बिल्कुल ठीक किया। यानी आपने कहीं वो मुझे मैसेज फॉरवर्ड किया होता तो मेरा शायद लहजा ये ना होता, मैं कुछ और कह रहा होता। रिसालत माँ का ही अगर आपको एहसास नहीं है कि उनके घर में खुशी है या दुख है, तो आपका काहे का कलमा। और अगर रसूलुल्लाह के घर देखें, मेरे घर में, मैं आम सा आदमी हूँ, मेरे घर में अगर कोई मैयत हो और कोई मुझे आके कही जाए मुबारक हो, नया साल आ गया, मुबारक हो, नया साल आ गया, तो मेरे ऊपर क्या बीतेगी। मैं आम सा आदमी हूँ, कायनात की सबसे बड़ी हस्ती, कायनात का सबसे बड़ा घर, कायनात की सबसे पाक मुकद्दस ज़ात सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप मुबारक दे रहे हैं उनको किस बात की कि या रसूलल्लाह आपके बच्चे शहीद हो गए, मुबारकबाद। या रसूलल्लाह मौला हुसैन की जो है वो जसद अतहर के ऊपर घोड़े दौड़ाए गए, आपको मुबारकबाद। या रसूलल्लाह सरकार अली अकबर की जो है वो बर्छी से उनका सीना बाहर आ गया, आपको मुबारकबाद। काहे की मुबारकबाद। 6 महीने के सरकार अली असगर बादशाह को शहीद कर दिया गया, इस बात की मुबारकबाद। 3 दिन प्यासा भूखा प्यासा रखा गया, इस बात की मुबारकबाद। किस बात की मुबारकबाद दे रहे हैं। कौन सी ऐसी आपको खुशी चढ़ गई है, कौन सा आपका ये हो गया है, कौन सी ऐसी चीज़ हो गई है कि जिसके बगैर तनख्वाह आप जो है वो ईसवी महीने की लेते हैं, पैसे आपके वहाँ आते हैं, आपका सारा निज़ाम ईसवी महीनों से चलता है, सारा वेस्टर्न निज़ाम चलता है, बर्थडेज आप अपनी वहाँ से मनाते हैं, और मुबारकबादें आप उस दिन की दे रहे हैं। तो मुहर्रम में अगर सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप जो है वो कहते हैं कि जी आदम की तौबा कबूल हुई थी, नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती पार लगी थी, इसलिए मुहर्रम की मुबारकबाद।
تو بھائی اگر یہ ساری تھیں تو آپ کو جو ہے نا وہ آدم علیہ السلام یاد ہے، نوح علیہ السلام یاد ہے، آپ کو باقی سارے نبی یاد ہیں، تو آپ کو رسالت مآب سرور انبیاء کا گھر بھول گیا؟ آپ کو وہ اذیتیں مصیبتیں جو ہیں وہ سمجھ نہیں آ رہی، آپ کو وہ اس کی جو ہے وہ اس کی تکلیف نہیں ہے؟ آپ محرم کو کیا سمجھتے ہیں کہ محرم صرف ایک وہ رسم رہ گئی ہے؟ اگر آپ کے اندر احساس نہیں ہے نا، احساس نہیں ہے، پھر جو مرضی کر لیں، جو مرضی کر لیں، جسٹیفائیڈ ہے۔ لیکن اگر کہیں آپ کے اندر 1% کا کروڑواں حصہ بھی اس کلمے کا پاس ہے نا جس کو پڑھ کے آپ مسلمان ہوئے، تو پھر مبارک نہیں دینی پڑتی، پھر اس گھر کے دکھ میں شریک ہوا جاتا ہے۔ ہمارے ملتان کی ایک کہاوت ہے کہ کمیاں دیاں عیداں تے کمیاں دے دکھ سرداراں دے نال ہوندے ہیں۔ اگر سردار انبیاء کے گھر دکھ ہے، سردار انبیاء کے گھر جو ہے وہ اذیت ہے، سردار انبیاء کی اولاد کو شہید کیا گیا ہے، بھائی غیرت پہ ہاتھ ڈالا گیا ہے نا۔ رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگر رسالت مآب کی اولاد کی چادریں کھینچی گئی ہیں، رسالت مآب کی اولاد کے خیمے جلائے گئے ہیں، رسالت مآب کے بچے مارے گئے ہیں، تو رسالت مآب کی غیرت پہ ہاتھ ڈالا ہے نا۔ اب ہم جسٹیفائی کرتے رہیں کہ جی فلاں نے کیا، فلاں نے کیا، فلاں نے کیا، جس نے بھی کیا ہوا ہے نا۔ بالکل آج ہم ان کے قاتلوں کو جو ہے وہ سپورٹ کرتے ہیں، اور ان کے قاتلوں کے ساتھ بیٹھ کے ہم جو ہے نا وہ کرتے ہیں کہ جی نہیں یہ نہیں ایسے ہونا چاہیے، جی 3 دن کا سوگ ہے، فلاں دن کا سوگ ہے، تو اپنے ابا کی برسی کیوں مناتے ہو؟ پھر وہ کیوں کرتے ہو؟ میرے پاس بڑے سخت لفظ ہیں یار، میں ایسی کوئی بات کروں گا تو پھر وہ آپ نے اس کو اب یہ ریکارڈ کر رہے ہیں تو چلیں کر لیجئے گا، لیکن میرے لیے بڑی اذیت کی بات ہے۔ میں نے ہمیشہ جو بھی مجھے یہ اکثر میسج آ جاتے ہیں، مجھے بھی آتے ہیں، لیکن میں کبھی آج تک جواب نہیں دیا، صرف ایک بار ان کو جواب دیا تھا کہ بھائی مجھے ایسے میسج نہ بھیجا کریں، میرے سے برداشت نہیں ہوتا۔ یعنی مطلب آپ کو اپنی اولاد کی تکلیف ہے، آپ کی اولاد کو کوئی تھپڑ مار دے تو آپ کا دل کرتا ہے کہ کلیجہ چیر کے نکل جائے، اور سرور انبیاء کے بچے شہید ہوئے ہیں، آپ کو غیرت ہی نہیں آ رہی۔ پھر کہتے ہیں کہ جی غیرت ایمانی کیا، کون سی غیرت ایمانی باقی رہ جاتی ہے اگر رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کی عزت نہیں ہے آپ کو، رسالت مآب سرور انبیاء کے گھر کا احساس نہیں ہے، تو کون سا کلمہ، کون سا دین، کس کی بات کرتے ہیں آپ؟ کس کے اوپر درود بھیجتے ہیں؟ نماز ہی نہیں ہوتی آپ کی آل محمد کے اوپر درود بھیجے بغیر، اور آل محمد تو کٹ گئی ہے، کربلا میں شہید ہو گئی ہے، آپ کو کیا کس بات کا احساس ہے؟ تو بس اتنی سی بات ہے یار، بات گھوم پھر کے وہی آئے گی، اذیت کی بات ہے، لیکن ہم لوگ اتنے عاری ہو گئے ہیں اس چیز سے کہ ہمیں احساس ہی نہیں رہ گیا۔ بہت شکریہ شاہ جی، آپ نے ایک میرا بھی اور میرے یہ سننے والے جو ہمارے ساتھ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ایک بہت کنسیپٹ آپ نے کلیئر کر دیا ہے کہ یہ جو آئے دن میسیجز ہمیں ریسیو ہوتے ہیں کہ مبارک مبارک مبارک، تو مجھے تو بڑا ڈر لگا آج جب اس نے رپلائی کیا کہ یہ مبارکباد آپ رسول اللہ کو پیش کر سکتے ہیں تو ضرور کریں۔ تو اسی لیے شاہ جی آپ سے یہ رہنمائی درکار تھی۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، لائک کیجئے گا ویڈیو کو اور شیئر کیجئے گا اپنے دوستوں کے ساتھ، خاص کر ان دوستوں کے ساتھ جو آپ کو محرم کی اور اس نئے سال کی مبارکباد پیش کرتے ہیں، شاید میرے ساتھ ساتھ ان کا کنسیپٹ بھی کلیئر ہو جائے۔ بہت شکریہ، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔